बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अल-अराफ की आयत नंबर 159 से लेकर आज शुरू कर रही हूँ। तो मूसा अलैहिस्सलाम वाला ही टॉपिक है ये कि इनमें से जो एक गिरोह है जो हक पर कायम रहा, उसी के बारे में अल्लाह ताला ने खबर दी है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व मिन कौमि मूसा उम्मतुन यहदूना बिल हक़्क़ि व बिही यअदिलून। और मूसा की कौम से एक गिरोह है जो राह बताता है हक के साथ, और उसी हक के साथ वो अदल करता है, यानी इंसाफ करता है। ये इनका जो है वो तज़किरा सूरत आल इमरान में गुज़र चुका है, आयत नंबर 113 और 199 नंबर आयत में। वो सूरत आल इमरान कंप्लीट हो चुकी है, मेरा फ़ोल्डर बना हुआ है। तो वो होता यूँ है कि इन लोगों ने 1,24,000 सारे अंबिया पर इन्होंने यकीन किया। तमाम आसमानी कुतुब के ऊपर ये लोग ईमान लाए। हालाँकि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर इनके होते हुए तशरीफ़ फरमा होते तो इन लोगों ने उन पर भी ईमान लाना था। बाकी ये जो आजकल के हैं ना यहूदा नसारा, ये लोग इनमें से ना होते और ना इनमें से ये लोग थे। तो अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस आयत में ये बताया, इसकी तफसीर में ये बताया कि आप इनको बता दिया करें, यानी कि जो यहूदा नसारा में से लोग आपके पास आते हैं ना, आप इनको बताया करें कि ये लोग इन चीज़ों को इग्नोर करें, अवॉइड करें। अगर ये लोग ऐसा नहीं करेंगे तो ये अल्लाह की पकड़ में आ जाएंगे। चनाचे वो लोग नबी पाक पर ईमान लाए, उन्होंने नबी के सामने इस्लाम को कबूल किया। ये वो लोग थे, उन्होंने सारे अंबिया कराम को माना, सारी आसमानी किताबों को, मतलब तौहीद का रुकन है ना, वो सारे उन लोगों ने मान लिए। उन्हीं के बारे में है ये। इब्ने जरीर ने एक बहुत अजीबो-गरीब यहाँ पर तफसीर बयान की है, वो मैं आपके साथ बयान करती हूँ कि इन लोगों के बनी इसराइल अपने अंबिया को कत्ल किया इन्होंने और कुफ्र किया। तो इस वक्त वो 12 गिरोह थे। चनाचे एक गिरोह ऐसा था जिसने बेजारी का इजहार किया, जिसने ये कहा कि ये लोग गलत कर रहे हैं और इनके साथ वो नहीं होना चाहते थे, इनमें से वो नहीं होना चाहते थे। बकिया गिरोहों के इन करतूतों से बेजारी का इजहार किया। अल्लाह ताला से ये दरख्वास्त की कि अल्लाह हमारे और इनके दरमियान में फ़र्क पैदा कर दे, हम इनसे बेजार हैं, हमें इनसे दूर कर ले। चुनाचे अल्लाह ताला ने उनके लिए एक सुरंग बना दी। अल्लाह ताला ने उनके लिए एक सुरंग बना दी। उस सुरंग में वो चलते बाज़ रिवायतों में है कि वो 1 से 1.5 साल तक उस सुरंग में चलते रहे। फिर क्या हुआ? वो सुरंग चलते रहे और मुल्क चीन में जाके वो लोग रुक गए, वहाँ पर जाके वो रुके। वहाँ पर ये मोहिद मुसलमान थे, यही वाला गिरोह। इब्ने जरीर हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से यही बयान करते हैं कि इस सुरंग में 1.5 साल चलते रहे थे वो लोग, जिसके दरमियान और तुम्हारे दरमियान एक शहद की नहर है, यानी कि हमारी एक ही शहद की होगी। ये हमारे साथ ही होंगे ये लोग, क्योंकि इन्होंने तो नबी पाक को अल्लाह ताला ने ये बताया कि जो बनी इसराइली तुम्हारे पास आते हैं उनके लिए ये खबरें पढ़ो, यानी कि ये कुरान के हवाले उनको दो, तो वो लोग जो है ना वो करेंगे, मतलब ताकि वो अल्लाह ताला उनको उस अज़ाब में ना हलाक कर दे जो इनके पहलों पर आता रहा है। चनाचे वो लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान भी लाए और इनकी इत्तबा भी की। मुमकिन है वो गिरोह आजकल भी मौजूद हो, इनका मुमकिन है ये मुमकिन है। तो उन्हीं के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया है, आगे है कत अनहु मुस्नतई अशरता असबातन उमामा व औहैना इला मूसा इज़िस्तस्काहु कौमुहु अनिद्रिबी असाकल हजर हम बजसत मिन हुस्नता अशरता आइना कद अलिमा कुल्लु उनासी मशरबहु व ज़ल्लना अलैहिमुल गमामा व अंज़लना अलैहिमुल मन्ना वस्सलवा कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम व मा ज़लमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून व इज़ा क़ील लहुम उस्कुनू हाज़िहिल क़र्यति व कुलू मिनहा हैसु शि'तुम वाकुलू हिततुम वदखुलुल बाबा सुजदम व नग़फिर लकुम खतीआतिकुम सनज़ीदुल मुहसिनीन फ़बदल लज़ीना ज़लमू मिनहुम क़ौलन ग़ैरा लज़ी क़ील लहुम फ़अरसलना अलैहिम रिज़्ज़न मिनस समाई बिमा कानू यज़लिमून। हमने बाँट दिया इन्हें 12 कबीलों में जो अलग अलग कौमें हैं, और हमने वही भेजी मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ जब वो पानी तलब किया आपसे आपकी कौम ने। हमने वही की कि मारो अपना असा से इस पत्थर को, तो फूट निकले उसमें से 12 चश्मे। जान लिया हर एक गिरोह ने अपना अपना घाट।
ہم نے سایہ کر دیا ان پر بادل کا اور ہم نے اتارا ان پر من سلوا۔ کھاؤ ان پاک چیزوں کو جو ہم نے تمہیں دی ہیں، اور نہیں ظلم کیا انہوں نے ہم پر، بلکہ وہ اپنی جانوں پر ہی ظلم کرتے تھے۔ اور کہا گیا انہیں کہ آباد ہو جاؤ اس شہر میں اور کھاؤ پیو اس سے جہاں سے چاہو، اور یوں کہو بخش دے اے ہمارے رب ہمارے گناہ، اور داخل ہو جاؤ دروازے سے سجدہ کرتے ہوئے، ہم بخش دیں گے تمہاری خطاؤں کو، زیادہ دیں گے احسان کرنے والوں کو۔ تو بدل ڈالی جنہوں نے ظلم کیا تھا ان سے باتیں خلاف اس کے جو کہی گئی تھی انہیں، تب ہم نے بھیج دیا ان پر عذاب آسمان سے، اس وجہ سے کہ وہ ظلم و ستم اور کیا کرتے تھے۔ یقیناً بے شک یہ اپنے ہی جانوں پر ظلم کیا کرتے تھے، اور ان کا بار بار یہ وعدہ خلافی کرتے تھے، بار بار یہ سارا کچھ کرتے رہتے تھے۔ یہ ایک عام بات ہے، اور یہ میں آپ کے ساتھ بہت دفعہ پہلے بھی بیان کر چکی ہوں، لہٰذا اس کی یہاں پر تفسیر کی ضرورت نہیں ہے۔ وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ إِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ إِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعًا وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِيهِمْ كَذَلِكَ نَبْلُوهُمْ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ۔ اور پوچھو ان سے حال اس بستی کا جو آباد تھی ساحل سمندر پر، جبکہ وہ حد سے بڑھنے لگے ہفتے کے دن کے بارے میں، جب آیا کرتی ان کے پاس مچھلیاں ان کے ہفتے کے دن پانی پر خوب تیرتی ہوئیں، اور جو ہفتے کا دن نہ ہوتا تو وہ نہ آتی ان کے پاس، ہم نے آزمائش میں ڈالا تھا انہیں بس سبب اس کے کہ وہ نافرمانی کیا کرتے تھے۔ یقیناً بے شک اب اللہ کی قدرت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو منع کیا تھا سیٹرڈے کے دن، ہفتے کے دن شکار کرنے سے، لیکن وہ لوگ اس دن بھی شکار کیا کرتے تھے۔ اور اللہ کی قدرت یہی ہے کہ ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ، ظاہر ہے اللہ تعالیٰ جو چاہے وہ کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ مچھلیاں ہفتے کے دن صرف نہ آیا کرتی تھی، باقی ہر دن وہ آیا کرتی تھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو نافرمانیوں کے سبب ان کو آزمائش میں ڈالا تھا نا۔ ظاہر ہے ناشکری کرو گے، جب کفر کرو گے تو کیا ہوگا، ایسی آزمائشوں سے دو چار ہوتے رہو گے۔ یہ آیات عام ہیں، یہ ہمارے لیے بھی عام ہی ہیں، ہمارے ساتھ بھی یہ سب کچھ ہوتا ہے جب ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی خلاف ورزی کریں تو۔ پھر فرمایا اللہ تعالیٰ نے آپ ان لوگوں کو ان اوصاف کو چھپانے سے بھی ڈرائیں جو وہ آپ کے متعلق اپنی کتابوں میں پاتے ہیں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ یہ بھی اپنے اصلاح جیسے عذاب سے دو چار ہو جائے۔ جس بستی کا یہاں پر ذکر ہو رہا ہے اس سے مراد نام ایلا ہے، ایلا بستی، یہ بحر کلزم کے کنارے پر واقع تھی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بستی یعنی کہ ایلا مدین اور طور کے درمیان واقع ہے۔ بے شک پھر فرمایا یہ ایسے لوگ تھے جو ہیلے بہانے اور فریب سے اللہ تعالیٰ کے محرم اور ممنوع چیزوں کی حرمت کو پامال کرتے رہتے تھے، اور حرام کردہ چیز کے ارتکاب کے لیے بظاہر ایسے جائز اسباب بروئے کار لاتے جن کے پس پردہ ممنوع چیز کا ارتکاب مضمر ہوتا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ان چیزوں کا ارتکاب نہ کرو جن کا ارتکاب یہودہ نصارہ کیا کرتے تھے، کہ تم بھی ان کی طرح ہیلوں بہانوں سے اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں کو حلال بنا لو۔ یعنی کہ آج کل آپ دیکھ لیں کہ قرآن کریم سے ہٹ کر کس طرح کے لوگ وہ بتا رہے ہوتے ہیں۔ اب میں اور کیا بیان کروں، اگر میں کچھ بیان کرتی ہوں تو یہ پوری ملک کے ساتھ، پوری ایک قوم کے ساتھ جو ہے اعلان جنگ ہوگی، لہٰذا آپ خود سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہمارے اندر ان چیزوں کے علاوہ، ان چیزوں کے اگینسٹ کوئی اور چیزیں جو تلاش کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ یہ حدیث سے ثابت ہے، ایسا ہے ویسا ہے، تو پھر باقی کیا رہ جاتا ہے۔ یہ ساری چیز ہے، کیونکہ میں نے تو کوئی اللہ معاف کرے پارٹی بازی یا اس طرح کر کے تو میں نے کوئی کرنا نہیں ہے، نہ میں نے کسی کو ڈسکاؤنٹ دینا ہے، میں نے تو وہی بیان کرنا ہے جو کچھ قرآن میں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ آسانیاں پیدا کرو قرآن کے بارے میں، قرآن کی تبلیغ کرو تو آسانیاں پیدا کرو۔ آپ قرآن کریم خود پڑھ کر دیکھیں ترجمے کے ساتھ، اس میں کتنی آسانیاں ہیں اور آپ کو کتنی مشکل چیزیں بتائی جاتی ہیں جو نہ ہونے والی ہوں، جو حدیثوں سے سنتوں سے کسی چیز سے ثابت ہی نہیں ہے، صحابہ سے بھی ثابت نہیں ہے۔ بس آج کے لیے اتنا ہی کرتی ہوں، باقی انشاءاللہ کل